मुलाकातें कराई जाएंगी, नाम दिए जाएंगे, मंगल वाले दिन और जुमेरात वाले दिन मुलाकात होगी, उस पर अमल नहीं हुआ। उसके खिलाफ 3 अप्रैल को हम दरख्वास्त दायर करते हैं तौहीन अदालत की। वो दरख्वास्त लगती नहीं। कल अदालत में अलीमा बीबी ने दरख्वास्त की कि इसको लगाया जाए। चीफ जस्टिस की अदालत ने उनके सेक्रेटरी को कहा, तो आज इन्होंने एक जज साहब के पास वो दरख्वास्तें लगा दी। उन जज साहब ने कहा कि ये तो गलत लगी हैं, मेरे पास तो लगनी नहीं चाहिए थी। जिन जज साहिबान का ऑर्डर था 24 मार्च का, ये केस वहां जाना चाहिए। ये बात उन्होंने 1:15 बजे की। ये केस 9 बजे टेकअप हुआ था, 9:15 बजे, और उसके बाद हमें कहा गया कि वापस आइए, मैं दफ्तर से रिपोर्ट मंगा रहा हूँ। रिपोर्ट आने के बाद 1:15 बजे हमें कहा गया कि मैं ये केस नहीं सुनूंगा, ये मैं फाइल वापस भेज रहा हूँ, और साथ कहा कि आज ही ये चीफ जस्टिस के पास जाएगी। उसके बाद से हम सरगर्दा हैं, ऊपर नीचे भाग रहे हैं कि किधर है वो ऑर्डर। वो ऑर्डर साइन नहीं हुआ 3.5 घंटे। उसके बाद जब वो ऑर्डर साइन हुआ तो इधर आया ब्रांच में, इन्होंने कहा जिस पे हमने नोट बनाना है। एक नोट बनाया, फिर किसी दूसरे अफसर ने कहा कि ये नोट गलत बन गया है, इसको दोबारा से बनाओ। फिर उसको दोबारा बनाने बैठ गए। इतनी देर में जो मजाज अफसर था वो चला गया। उन्होंने कहा जी हमने छुट्टी कर ली है। चीफ जस्टिस साहब भी चले गए। अब हमें कहा गया है कि ना नोट बन सका है, ना चीफ जस्टिस के सामने फाइल पेश की गई है। आप जाएं, फिर देखेंगे कल क्या होता है। सलमान अकरम, कल देखेंगे क्या होता है। सलमान अकरम राजा साहब, जब पिछली दफा आपने कंसेंट ऑर्डर लिया था चीफ साहब की अदालत में, तो आपके ऊपर काफी तनकीद हुई थी कि आपने अपना बेसिक राइट अडाला के बाद टॉक करने का सरेंडर किया है, और आपने ये फैसला लिया है कि इस उम्मीद पर कि हमारी मुलाकातें करवाएं। आपको लगता है कि आपको वो कंसेंट नहीं देना चाहिए था, या उसका कोई उसका इससे ताल्लुक नहीं है। देखिए, उन 3 जज साहिबान में से एक ने, जस्टिस अरबाब जहांगीर साहब ने, अरबाब ताहिर साहब ने, उन्होंने कहा देखिए ये कह रही हैं लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन गेट के बाहर पैदा हो जाती है, आप लोग बात करते हैं, तो ये इनका वाहिद एतराज है। तो आप जरा आगे जाके बात कर लीजिएगा, गेट के बाहर ना कीजिए। ये वो लोग हैं पार्टी के अंदर और पार्टी के बाहर जो बदखा हैं, जो बेवकूफ़ भी हैं। इसके अलावा कोई बात नहीं हुई थी कि हम अडयाला जेल के सामने बात नहीं करेंगे। हम उससे 600 गज आगे जाके बात कर सकते हैं, 800 गज आगे बात कर सकते हैं, अपने चेंबर में कर सकते हैं। बल्कि जज साहब ने बिलखुसूस कहा कि आप चले जाइए, अपने चेंबर में बात कर लीजिएगा। कोई ऐसा हुक्म नहीं है कि इमरान खान की जो आवाज़ है या इमरान खान की जो गुफ्तगू है या जो कोई पैगाम है वो बाहर नहीं जाना, ऐसी कोई बात नहीं हुई थी, और ना ऑर्डर में ऐसी कोई बात है। वो उसको तो गैगिंग ऑर्डर कहा जाए ना, कि उनसे की गई गुफ्तगू को आप कर ही नहीं सकते दुनिया में कहीं। बिल्कुल ऐसी कोई बात नहीं, ना कानून इसकी इजाजत देता है, ना ही इसकी इजाजत देता है। वो सरासर बदनीयती पर एक बयानिया बनाया गया, वो हुकूमती हलकों ने भी बनाया और बदकिस्मती से कुछ हमारे अपने लोगों ने भी वो बनाया। इसलिए वो बिल्कुल उसका कोई अमल दखल नहीं है इस बात से। जो उस हुक्म के बाद इनको सूझी कि ओहो ये तो बहुत बड़ा फैसला ले गए, इसके तहत तो अब 3 जजों ने कह दिया है कि मंगल को भी मुलाकात होनी है, जुमेरात को भी होनी है। जेल इंतजामिया की भी उसमें रजामंदी आ गई, कंसेंट दोनों तरफ की थी ना। उन्होंने भी कहा जी बिल्कुल हम मंगल को भी मुलाकात कराएंगे, जुमेरात को भी कराएंगे, फैमिली की भी कराएंगे, वकला की भी कराएंगे, जो रुफका हैं उनकी भी कराएंगे। तमाम बात पे हमने जेल इंतजामिया से उनकी रजामंदी ली और ये कहा कि हम अडयाला जेल के गेट के सामने बात नहीं करेंगे, दूर जाके बात करने पे कोई ममानियत नहीं थी। और उसके बाद मैं अर्ज कर लूं, उसके बाद से इन्होंने एक दफा भी उस निज़ाम के तहत मुलाकात नहीं कराई। वो निज़ाम इमरान खान साहब का वज़ा करता था, जिसको अदालत ने कबूल किया, अपने फैसले में लिखा, और उस फैसले से ही ये लगता है कि बज़ाहिर इनके हवास पाख्ता हो गए हैं। इन्होंने सोचा कि फैसले की ऐसी की तैसी, हम मुलाकात सिरे से नहीं कराएंगे। अगर हम लिस्ट देते हैं 6 की तो उसमें से 1 की करा देंगे। बहनों की एक भी मुलाकात नहीं हुई 22 मार्च के बाद से। इसी तरह जो रुफका हैं उनकी तो मुलाकात नवंबर या अक्टूबर से नहीं हुई। तो बिल्कुल सरासर जो फैसला है, जो कानून है, उसकी खिलाफ वर्जी की जा रही है। आज भी मुलाकात का दिन था, 6 लोग हमने आज भी लिस्ट दी थी, उनकी मुलाकात नहीं कराई गई। लिहाजा ये तमाम अमल जो है मावराए कानून है, ये अदालत की तज़हीक है, और हम यहाँ खड़े हैं अदालत के लिए। हम अदालत को याद करा रहे हैं कि ये आपका हुक्म है, अदालत को इतना तामुल क्यों है अपने हुक्म की तामील कराने पे। जी देखें, बुनियादी तौर पे आज हम अब कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की जो हुई है, हम जो अदालत की हुक्म को ना मानकर जो तौहीन अदालत हुई है, वो केस हमने, जिसमें मैं पटिशनर था, अलीमा बीवी पटिशनर थी, और हम आज सुबह 9 बजे से, उमर अयूब भी थे, और हम आज सुबह से अपने उसकी वो कर रहे हैं, पैरवी कर रहे हैं। हम सुबह से जा रहे हैं, और जिस तरह के अलीमा बीवी ने कहा कि हम यहाँ पे आए हैं बुनियादी तौर पर अदालत के वक़ार को, जजों को सपोर्ट करने के लिए, क्योंकि अगर उनके अहकामात पे अमल नहीं होगा
تو پھر ان عدالتوں کو اتنی یہ شاندار عمارتیں جو بنائی ہیں اس میں اس کا کیا فائدہ ہے؟ ان کا مقصد، ہمارا مقصد تو یہی تھا کہ ہم ان کو سپورٹ کرنے آئے ہیں کہ ان کے حکم کی عدولی ہوئی ہے، ہمارا کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن یہ ایک ادارہ ہے، ججز ہیں، ان کا ایک مقام ہے، ایک تکریم ہے، ایک عزت ہے، ایک روب ہے، ایک دبدبہ ہے، اگر اس پہ عمل نہیں ہوگا تو پھر ان کی کیا حیثیت رہ جاتی ہے؟ تو یہ بنیادی طور پہ یہ جو ہماری جو یہ جد و جہد ہے، یہ ہمارا یہاں پہ جتنے بھی ہمارے لیڈرشپ ہے، خان صاحب کی فیملی یہاں پہ ہے، وہ اس کا مقصد یہی تھا کہ ہم ججوں کے پیچھے کھڑے ہیں کہ ان کے جو احکامات ہیں ان پہ عمل درآمد ہو، کیونکہ اگر اس ملک نے آگے چلنا ہے تو وہ عدالتی فیصلوں پہ عمل درآمد سے ہی ہوگا، وہ قانون کی حکمرانی سے ہوگا، وہ آئین کی حکمرانی سے ہوگا۔ اس کے بغیر جو ہے تو آپ سب ینگ لوگ ہیں، آپ کا مستقبل جو ہے تو بڑا مخدوش ہے، کیونکہ اگر یہ عدالتیں انصاف دینا چھوڑ دیں یا ان کے دیے ہوئے فیصلوں پہ عمل درآمد نہ ہو۔ ہمارے پاس سپریم کورٹ کی مثال ہے جس میں کہ ریزرو سیٹس کی ججمنٹ ہوئی ہے اور اس پہ عمل درآمد نہیں ہوا، کتنا عرصہ ہو گیا ہے۔ تو یہ بات ہے اصل میں یہ بہت تشویشناک بات ہے، اور خاص طور پہ ایک ایسے حالات جو کہ اس وقت ہماری سرحدوں پہ جو سچویشن ڈیولپ ہوئی ہے، ان حالات میں بجائے اس کے کہ وہاں پہ توجہ دی جائے، توجہ یہاں پہ دی جا رہی ہے کہ کسی طرح سے بھی خان صاحب کے ساتھ ان کی لوگوں کی ملاقات نہ ہو سکے، کس طرح سے ہم خان صاحب کو زیادہ تکلیف پہنچا سکتے ہیں، ان کے خاندان سے نہ ملا کر، ان کی پارٹی کی ان کے رفقائے کار کو نہ ملا کر، اور ایک ایسا ماحول کریٹ کرنا چاہیے۔ تو یہ تھا کہ یہ ہمیں بگیوں پہ لے جاتے ہیں کہ بھئی آپ خان صاحب سے ان سے مشورہ لیں، ایکس پرائم منسٹر رہ چکے ہیں، اس پوری ایک قوم جس اس میں پھنسی ہوئی ہے، بھور میں پھنسی ہوئی ہے، تو خان صاحب جو کہ نہ صرف ایکس پرائم منسٹر ہیں بلکہ وہ اس ملک کی سب سے بڑی سیاسی جماعت کے اور سب سے مقبول ترین لیڈر ہیں، تو اس سے حکومت فائدہ اٹھائے، اور جو بھی یہ ملک میں پورا ایک انتشار پھیلا ہوا ہے، ایک ملک میں جو وہ ہے ایک عجیب نا اتفاقی سی ہے، صوبے مختلف، ہر صوبہ اپنے مسائل کے ساتھ کھڑا ہو گیا ہے، اس کو صرف عمران خان ہی سالو کر سکتا ہے، اس کو عوام کی پذیرائی حاصل ہے، اور کسی چیز میں اگر عوام کی پذیرائی نہ حاصل ہو تو کوئی بھی ادارہ ہو وہ کامیاب نہیں ہو سکتا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پاکستان حضرات السلام علیکم۔ ہمارے سیکرٹری جنرل بیرسٹر سلمان اکرم راجہ صاحب اور ہمارے اپوزیشن لیڈر سینٹ میں شبلی فراز صاحب نے ڈیٹیل گفتگو کر لیا، اور غالباً علیمہ صاحبہ نے بھی کر لی ہوگی۔ ہم لوگ صبح سے تقریباً 8:55 سے لے کے ابھی ہوئے ہیں 5:21۔ ابھی تک ہم لوگ عدالت میں ہیں، اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اور دوپہر سے ایک فائل کلرک کی طرح ہم سارے جتنے بھی ہم لوگ ہیں، علیمہ صاحبہ، علیمہ بھی آپ آگے آئیے، ہم سارے کے سارے فائل کلرک کی طرح ہم لوگ فائلوں کے پیچھے ہم لوگ پوری برانچوں میں جا رہے ہیں، اس کی پیروی کر رہے ہیں، نکال رہے ہیں، اور کہ آگے فائل لگے۔ دیکھیں یہاں پہ عمارت سے آپ کو آپ کو عدل نہیں ملتا، آپ کو انسان عدل دیتے ہیں، لہٰذا ہماری یہی ابھی ہم لوگ توقع کرتے ہیں کہ کل چیف جسٹس صاحب ایک لارجر بینچ بنا کے ہماری ملاقات کرائیں گے وزیر اعظم عمران خان صاحب سے۔ آج بھی ہم لوگ جسٹس صاحب کے سامنے جب پیش ہوئے تھے، میری ان سے ایک ہی التجا تھی، میں نے کہا جسٹس صاحب میں ہو گیا یا شبلی فراز صاحب ہو گئے، ہم لوگ انڈیویجولز یا انفرادی طور پہ شبلی فراز یا عمر ایوب کو سائڈ پہ رکھیں، ہمارے پاس ایک پوزیشن ہے، آئینی پوزیشن ہے، لیڈر آف دی اپوزیشن سینٹ، لیڈر آف دی اپوزیشن قومی اسمبلی، گاڑی پہ جھنڈا لگا ہوا ہے، اس جھنڈے کے لیے جس کے لیے لوگ اپنا جان کا نذرانہ پیش کرتے ہیں۔ اور ہم لوگ جب اڈیالہ جیل جاتے ہیں، اور یہ میں نے کورٹ میں بات کی، سارے ساتھی گوائیں، میں نے کہا جس وقت ہم لوگ اڈیالہ جیل جاتے ہیں وہاں پہ لاسنائک ہو یا حولدار ہو یا ASI ہو یا SHO ہے، وہ وہاں پہ اس جھنڈے والی اسٹیٹ کی گاڑی یعنی کہ آپ کی ریاست کی گاڑی کو روکتا ہے، اور وہ کہتا ہے مجھے کوئی پرواہ نہیں۔ میں نے کہا جی آپ کی اس عدالت کا آرڈر بوٹ کے نوک پہ کرتا ہے، اور وہ کہتا ہے مجھے کوئی پرواہ نہیں، کیوں؟ کیونکہ اندر جو آپ کے انٹیلیجنس ایجنسی کا کرنل ہے اس کا حکم ہے، یعنی کہ آپ کے خفیہ ایجنسیاں جو ہیں وہ نظام عدل اور آپ کے اسٹیٹ اور ریاست کے اوپر آ گئی ہیں، حاوی ہو گئی ہیں۔ جب یہ نظام ہوتا ہے تو پھر ملک میں افراتفری ہوتی ہے۔ ہم لوگ یہاں پہ اس نظام کو سپورٹ کرنے کے لیے آئے ہیں۔ ہم نے جج صاحب سے بھی یہ کہا کہ ہمیں بتائیں ہم آپ کی کہاں پہ معاونت کر سکتے ہیں، کیا قومی اسمبلی میں کر سکتے ہیں؟ ہم اپنی التجا اس عدالت کے سامنے پیش کریں گے، اور کہاں پہ کریں گے؟
कोई रॉकेट लॉन्चर लेके हम लोग जेल के सामने तो नहीं खड़े हो सकते, यहीं पे हमने इल्तिजा करनी है और इसी अदालत के हाथ हमने मजबूत करने हैं। ये मुल्क मजबूत होगा तो अदालत और आइन और कानून के बिना पे होगा। और एक अहम बात मैं करता चलूं कि इस वक्त हिंदुस्तान ने पाकिस्तान के ऊपर एक ऐलान जंग कर चुके हैं। किसी को आप थप्पड़ मारें और वो दूसरा आदमी कहता है कि मैं फिर थप्पड़ ही समझा, वो थप्पड़ हमने समझना है। आपका सिंतास मुआहदा जो आपका इंडस वाटर ट्रीटी है, हिंदुस्तान ने पहली बार जिस तरह इन्होंने मुअत्तल किया है, इसका मतलब है कि हमारी वाटर इकोनॉमी वो तबाह बर्बाद करना चाह रहे हैं। उन्होंने अपने मिलिट्री अटैशीज वापस बुला लिए हैं, डिप्लोमेट्स वापस बुला रहे हैं। आपका जंग अजीमों में जंगों में यही होता है, अटैक फाइनलाइज करने से पहले या अटैक करने के पहले यही होता है। हम लोग समझ जाएं मुल्क कहां पे किस नहज पे खड़ा हुआ है। आप मेजर आपको मैं चीजें मेरी ट्वीट्स देख लें, मुझे मीडिया के साथियों ने कहा है कि जी आपकी ट्वीट्स बड़ी सख्त है, मीडिया मालिकान डर रहे हैं चलाने से। और भाई वो हकायक पे मबनी है। अपने फॉरेन एक्सचेंज जरा मुबादला आप देखें, आपका महीने डेढ़ महीने का नहीं है। इस वक्त आप मुल्क की हालत देखें, सूबों में क्या हालात है। नेशनल कोहीजन की, कौमी हम आंगी की जरूरत है। कौमी हम आंगी, आपका क्या ख्याल है आसिफ अली जरदारी जो आईसीयू का पेशेंट है वो स्पीच करके देगा, या आपका जो प्राइम मपेट जो है, प्राइम मपेट, आप मपेट होता है आपका कठपुतली, प्राइम मपेट शोबाज शरीफ करेगा? इसकी तो कोई बात सुनने वाला तैयार नहीं है। और कौन करेगा? एक शख्स है, उसका नाम है वजीर आजम इमरान खान। वो जेल में बैठे हुए हैं और ये लोग यहाँ पे कह रहे हैं कि जी हम लोगों को मोबिलाइज करेंगे। नहीं हो सकता। और सबसे अहम बात यह है कि हमने एक चीज जहन में रखनी है कि कौमी हम आंगी होगी, कौम यूनाइट होगी, आगे जा सकेंगे, तब हिंदुस्तान का हम लोग मुकाबला कर सकते हैं। वरना खवातीन और हज़रात, इन हालात में जंगी साजो सामान से लेके बाकी सारी चीजें एक बहुत मैं समझता हूं कि सख्त हालात में से हम लोग गुजरने वाले हैं। और उसके लिए मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, सारे का सारा दारोमदार आपका एक शख्स पे आता है जिसका नाम वजीर आजम इमरान खान साहब है। उनसे मशावरत करना, उनको बाहर निकालना, ये मुल्क के लिए, इस कौम के लिए, इस कौम की मुस्तकबिल के लिए सबसे बड़ी बात है। और मैंने अपनी साथियों से बात, मैं अलीमा बीवी से थोड़ी देर पहले अलीमा आपा से बात कर रहा था, मैंने कहा मैं पेशेंगोई कर सकता हूँ कि हालात, और मैं पहले भी कहता रहा हूँ, हालात इस तरह के होंगे कि ये खुद फॉर्म 47 वाले ये वजीर आजम इमरान खान साहब के पास जाएंगे और कहेंगे जी आप आए और मुल्क को मुत्तहिद करें। बहुत शुक्रिया। जैसे हम यहीं पे मौजूद हैं अदालत में, और हम आपस में भी यही बात कर रहे थे कि ये बहुत संगीन हालात हो गए हैं कि जो जजेस के, आप इसको बहुत संजीदगी से लेना कि जज के ऑर्डर की तौहीन कोई भी कर सकता है। जज का ऑर्डर क्या है? कल कोई सीरियस ऑर्डर देता है, आप तो ये मुलाकात को मजाक समझ रहे हैं। ये मजाक नहीं है। इमरान खान से मशावरत करना ये मजाक नहीं है। कल अगर अडयाला में जो सिपाही खड़े हैं वो नहीं सुनेंगे या कर्नल का ऑर्डर लेंगे, तो कल आपका ख्याल है कि यहीं पे बात रुकेगी? ये तो शुरुआत है, ये 26वीं तरमीम के नताइज हैं। आप आज नताइज देखना शुरू करें। अगर आज हम अपोजिशन लीडर्स जो पीटीआई के हैं, उमर अयूब साहब या शिबली साहब या सलमान अकरम राजा, ये सबसे सीनियर क़यादत, आज उन्होंने जब मुलाकात करने के लिए जाना था और ये कोर्ट के सामने मिन्नतें करते फिर रहे हैं सुबह से, आपका ख्याल है ये क्यों इतने आज इस चीज़ पे थे कि हमें आज कोर्ट अरेंज करके दे, हम जाके मुलाकात कर लें? क्योंकि पाकिस्तान के हालात पे उन्होंने इमरान खान से मुशावरत करनी थी। इनको तो फिक्र है, अपने मुल्क की, और इमरान खान से जाके डिस्कस करना था। जो ये हुकूमत में बैठा हुआ है प्राइम मिनिस्टर, इसको तो फिक्र क्यों होनी चाहिए? इसकी तो सीटें भी नहीं है पाकिस्तान में। इससे तो पहला जहाज पकड़ना, अपनी जायदाद बचाने इन्होंने बाहर चले जाना है। इनको किस चीज़ की फिक्र है? आप और हमें फिक्र हो रही है ना, जिन्होंने यहाँ रहना है। और इन्होंने मुशावरत करनी थी। प्राइम मिनिस्टर जो जाली बैठे हुए, इनको अगर पाकिस्तान की फिक्र होती, यकीन करें ये सबसे पहले इन्होंने सुबह गेट खुलवाना था। इन्होंने फ़ोन करके कहना था उमर अयूब साहब और शिबली साहब और सलमान अकरम राजा को कि मिन्नतें करनी थी इनकी। पाकिस्तान मुश्किल में है। हमें इस वक्त इंडिया ने ऐसी ऐसी धमकियां दे दी हैं। आप उनके टीवी शोज़ पे देखें,
وہ ایسی ایسی باتیں کر رہے ہیں, توڑو اس ملک کو, ختم کرو, یہ تو بننا ہی نہیں چاہیے تھا. آپ کو اتنی ذلالت کر رہے ہیں, آپ کے ججز کی نیچے سے ذلالت ہو رہی ہے, باہر کے ملک آپ کی یہ عزت افزائی کر رہے ہیں. جب آپ کا جوڈیشری کا نظام یہ ہوگا تو باہر سے اس وقت ٹی وی شوز میں بیٹھ کے کہہ رہے ہیں اس ملک کو توڑو, اس کو تو بننا ہی نہیں چاہیے تھا. اور یہاں سے ہم سائلنس میں بیٹھے ہوئے ہیں. کیا ملک ہمارا نہیں ہے؟ یہ کرنل عمران خان سے نہیں ملنے دے رہا. کیا یہ فوج کا کام تو بارڈروں پہ ہے, یہ جیلوں کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں تاکہ عمران خان سے نہ ملو. اگر وہ پاکستان کے خیر خواہ ہیں تو عمران خان کو سب سے پہلے وہ خود بھاگے جاتے کہ عمران خان سے مشاورت کرو. جب 26 نومبر کو کال آئی تھی اس وقت صبح صبح عدالت کے دروازے کھول گئے تھے اڈیالہ جیل کے, اس وقت کون مشکل میں تھا جو دروازے کھول گئے تھے؟ میں یہی کہہ رہی ہوں, ایک وقت, یہ بہت برا وقت آ رہا ہے پاکستان کے لیے. آپ کا خیال تھا کہ جب باہر کی دنیا دیکھ رہی کہ 17 سیٹوں والا بیٹھا تو انہوں نے آپ کی عزت کرنی ہے. جب اب وہ ٹی وی پہ, انڈین ٹی وی پہ کیا چل رہا ہے, چور پرائم منسٹر بیٹھا ہے, یہ چوری ڈاکٹ ڈالنے والے لوگ ہیں. آپ یہ اپنی, تو دنیا کو بھی پتہ ہے کہ آپ کا کس قسم کے لوگ اوپر بٹھائے ہوئے ہیں, ساروں کو پتہ ہے. وہ آپ کی عزت نہیں کر رہے. جب عمران خان پرائم منسٹر تھا دنیا میں عزت تھی, سارے اوورسیز پاکستانی روتے کیوں ہیں؟ کہتے ہیں جب عمران خان پرائم منسٹر تھا کسی ملک میں نہیں گیا تھا. کل میرے سے کسی نے پوچھا کہ عمران خان انگلینڈ کیوں نہیں گئے تھے, کہ جب کہ بورس جانسن انویٹیشن دے رہا تھا. تو میں نے ان کو بتایا کہ عمران خان نے کہا تھا میں انگلینڈ کیوں جاؤں گا, مجھے تو وہاں پہ میں نے کوئی ٹرانزیکشن نہیں ہے, میری کوئی وہاں پہ کوئی کام نہیں ہے پاکستان کے لیے, میں نہیں جاؤں گا. تو جہاں پہ پاکستان کا کوئی مفاد تھا پھر جاتے تھے. یہ تو ہر روز اٹھ کے جہازوں میں پہنچ جاتے ہیں. جب اور ہر دفعہ عمران خان پاکستان سے نکل کے گئے, وہ عمران خان نہیں تھے, وہ پاکستان کے پرائم منسٹر تھے, اور انہوں نے تب گئے ہیں جب ان کو فل گارڈ آف آنر پاکستان کی عزت کروائی ہے انہوں نے جا کر. علیبا صاحب آج آپ خود روسٹم پر بھی گئی, جج صاحب سے مکالمہ بھی ہوا, کیا مکالمہ ہوا جج صاحب سے اور کیا یقین دہانی کرائی گئی؟ دیکھیں جج صاحب کو ہم نے یہی کہا, دیکھیں اب ایک جج بھی تو اکیلے ہی بیٹھے ہوتے ہیں نا, ان کے ساتھ کون ہے. تو ہم نے ان کو کہا کہ ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں, آپ کے جو احکامات ہیں ان کی توہین ہو رہی ہے. اور میں نے ان سے یہ بھی پوچھا کہ اگر توہین کوئی کرے آپ کے احکامات کی تو پھر اس کا کیا ہوتا ہے, جیل سینٹنس ہے نا, اس کے لیے قید ہوتی ہے. تو آپ ان کو بلائیں جو آپ کی یہ جو توہین عدالت کریں اور ان کو سزا دیں. یہ تو میرا تو یہ تو, لیکن انہوں نے کہا یہ کیس میرا ہے ہی نہیں. اصل میں ہم چیف جسٹس کے سامنے کل گئے تھے تو انہوں نے کہا میں کیس لگا رہا ہوں, تو انہوں نے ایک سنگل کے اوپر لگا دیا. یہ صاحب ادھر ہی بیٹھے تھے, تو سنگل والے نے ہمیں کہہ دیا او یہ تو غلطی ہوگی, حالانکہ یہ ساتھ ہی بیٹھے تھے, یہ غلطی ہوگی, اب یہ واپس جائے گا 3 کے پاس. تو ہم صبر سے, بالکل ہم ناراض نہیں ہیں اس بات سے, ہمیں ان کا پریشر سمجھ آ رہا ہے, ہم ان کو پریشر دینے نہیں آئے, ہم ان کا ساتھ دینے آئے. ہم سارا دن کورٹ میں ہر فائل اور کاغذ کے ساتھ چلیں گے, ان کا ساتھ دیں گے. جب فائل اوپر جائے گی ہم اس فائل کمرے میں جائیں گے, جب فائل نیچے آئے گی ہم آئیں گے. اصل میں وہ فائل 6 گھنٹے سے پھر رہی تھی, اینڈ میں 2 لائنیں, وہ پورا آرڈر 2 لائنوں کا تھا, وہ 2 لائنیں غلط ہو گئیں. تو اس لیے وہ کل پہ چلا گیا. 9 بجے انشاءاللہ کل ہم واپس حاضر ہوئیں گے جج صاحب کا ساتھ دینے کے لیے. لیکن یاد رکھیں ایک نعرہ ہونا چاہیے, ججز کی توہین نامنظور. بالکل نامنظور. کل آپ دوبارہ سے آ رہے ہیں؟ بالکل آئیں گے. کل تو احتجاج بھی ہے پی ٹی آئی کا, قومی اسمبلی سے اسلام ہائی کورٹ میں, وہ یکجہتی دکھانے نکل رہے ہیں سارے. یاد رکھیں احتجاج آپ کس کے سامنے کریں گے, مجھے یہ بتا دیں. آپ مجھے بتائیں کہ احتجاج آپ نے کرنا کس کے سامنے, یہ تو خود مجبور ہیں, ججز مجبور ہیں, تو کس کے سامنے احتجاج کرنا ہے. آپ نے سب نے, ہم نے ججز کے ساتھ کھڑے ہونا ہے, ہم نے ان کا ساتھ دینا تاکہ یہ ہمیں انصاف دے سکیں انشاءاللہ.